बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो ख़त्म नबूवत के लिए बेटे की कुर्बानी का एक ऐसा वाक़या पेश आया है मेरे प्यारे नाजरीनों, जो बहुत ही दिल को दुखाने वाला वाक़या है। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, वाक़ये को बहुत ही दिलचस्प, बड़े ही गौर से सुनना। तो मेरे प्यारे हजरात, आपका बेटा बस आज शाम तक का मेहमान है, उसका कोई इलाज नहीं। हकीमों ने उस जमाने में कि ये अल्फाज सुनकर जो कि मौलाना रो पड़े, उस दौर के जो मौलाना थे वो रो पड़े ये जवाब सुन के कि आपका बेटा चंद पल का मेहमान है। तो अपने बेटे को घर ले आए, घर में खड़े अपने बेटे की तैयार यानी कि उसकी देखभाल कर रहे थे और दरवाजे पर दस्तक हुई। मौलाना दरवाजे पर गए, बाहर एक बूढ़े शख्स को खड़े पाया। हजरत रहमतुल्लाह ने सलाम दुआए के बाद पूछा, बाबा जी खैरियत से तो हो, कैसे आना हुआ, कैसे आए हो? तो वो कहने लगा, खैरियत है, कहाँ आया हूँ, हमारे इलाके में एक कादियानी मबलिग आया हुआ है, वो लोगों को गुमराह कर रहा है, पूरी उम्मत गुमराह हो रही है और आप घर में खड़े हैं। मौलाना ने जैसे ही ये बात सुनी, आप रहमतुल्लाह अलैह की आंखों से आंसू बह पड़े, आँख से ऐसे आंसू बह पड़े कि ये क्या हो गया। तो बीवी से फरमाया, बीवी मेरा बैग कहाँ है, यानी कि ठेला कहाँ है? तो बीवी ने बैग उठा कर दिया और आप रहमतुल्लाह अलैह बैग अपना झोला हाथ में पकड़े घर से रवाना होने ही लगे। तो बीवी ने मेरे प्यारे नाजरीनों दामन पकड़ लिया और कहने लगी, मौलाना आखिरी लम्हात में अपने नौजवान बेटे को इस हालत में छोड़कर जा रहे हो। मौलाना ने आसमान की तरफ नजरें उठाई और रोकर रवाना होने लगे। तो जहाँ बलब बेटे ने कहा अपने अब्बा जान से, कहा अब्बा जान मैं आज का ही मेहमान हूँ, चंद लम्हे तो इंतज़ार कर लीजिए। तो मेरी रूह निकल रही है, मुझे इस हाल में छोड़कर जा रहे हो। तो मौलाना ने अपने नौजवान बेटे को बोसा दिया, रोने लगे और फरियाद, ए बेटे बात यह है कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की खातिर जा रहा हूँ। कल क़यामत के दिन हौज कौसर पर हमारी तुम्हारी मुलाकात हो जाएगी। ये फरमाया और घर से रवाना हो गए मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि जो कि कादियानी थे उस ज़माने में, उस दौर में मेरे प्यारे दोस्तों, उन्होंने इस्लाम को बहुत ही जुल्म, बहुत ही नुकसान पहुंचाया है कादियानियों ने मेरे दोस्त। लेकिन अल्लाह ताला ने उनका बेड़ा गर्क तो किया है, लेकिन कादियानी जो थे उन्होंने इस्लाम को बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है मेरे प्यारे नाज़रीनों। तो अड्डे पर पहुंचे, अभी बस यानी कि जहाँ पे उनकी घोड़ा गाड़ी होती है, कहीं से जो रवाना होते थे किसी सवारी, उसी जगह पहुँचे। अभी थोड़ी सी कोई गाड़ी वाड़ी में बैठा ही था, जो घोड़ा गाड़ी उस जमाने में ऊंट गाड़ी चलती थी, बैठा ही था कि चंद लोग दौड़े आए और कहने लगे कि मौलाना आपका बेटा फौत हो गया, आपका बेटे की वफात हो गई है, हो चुका है, उसका जनाजा पढ़ाते जाइए। ये सब उनसे गुजारिश कर रहे हैं मौलाना से। लेकिन मौलाना ने आसमान की तरफ नजरें उठाई और रोकर फरमाने लगे, जनाजा पढ़ाना फ़र्ज किफ़ाया है, जनाजा पढ़ाना फ़र्ज किफ़ाया है और उम्मत मोहम्मद ये को गुमराही से बचाना फ़र्ज ईन है। सुबहान अल्लाह मेरे दोस्तों, ये कैसे आलिम लोग होंगे, कैसे औलिया होंगे जिसने अपने दीन के लिए अपने बेटों को भी कुर्बान किया, अपने बेटे का जनाजा भी ना पढ़ा, फ़र्ज ईन छोड़कर। मौलाना फरमाते हैं, फ़र्ज ईन छोड़कर फ़र्ज किफ़ाया की तरफ नहीं जा सकता। फिर वहाँ से रवाना हो गए, उस इलाके में पहुँचे, अल्लाह ताला ने कामयाबी अता की। वो कादियानी जो मुबलिग भाग गया, क्योंकि कादियानी
ایسے لوگ ہوتے تھے وہ اسلام کو ایسے اندر گھس جاتے تھے، لگتا تھا کہ یہ مسلمان ہی ہیں، لیکن میرے پیارے دوستو ناظرینو، قادیانی اگر ہم کہیں گے، اگر اسلام کو سب سے زیادہ ختم نبوت کے بعد جو نقصان پہنچایا ہے کسی کافر نے نہیں، یہ جھوٹے مسلمانوں نے ہی پہنچایا ہے میرے دوستو، جسے آج کے دور میں قادیانی کہا جاتا ہے۔ کیونکہ قادیانی میرے پیارے ناظرینوں یہ ایسے جیسے ہیں جیسے کہ دمک ہوتی ہے، کسی لکڑی میں دمک لگ جائے اور دکھتی بھی نہیں، تو ویسے ہی قادیانی میرے پیارے ناظرینوں، ایسے ہی قادیانی اسلام کے لیے ہیں۔ آج بھی دور میں دوستوں قادیانی آپ کو مل جائیں گے۔ تو میرے پیارے دوستو پھر جب وہ قادیانی وہاں سے بھاگ گیا، چھوڑ دیا کہ نہیں ابھی اسلام کو زندہ رکھنے والے بہت عالم پڑے ہیں، تو اس کا کچھ نہ چلا، اور پھر وہاں سے وہ قادیانی بھاگ کھڑا ہوا، پھر وہاں سے روانہ ہو گئے، اس علاقے میں پہنچے، اللہ تعالیٰ نے کامیابی عطا کر کے پھر واپس آنے لگے۔ تو مولا 3 دن کے بعد گھر واپس پہنچے، بیوی قدموں میں گر گئی اور روئی تڑپی بھی، جو قدموں میں گر گئی اور رو کر کہنے لگی، مولانا جب آپ جا رہے تھے تو بیٹا آپ کی راہ تکتا رہا، کہتا رہا جب ابا جان واپس آ جائیں تو انہیں میرا سلام عرض کر دینا۔ سبحان اللہ میرے دوستو، یہی کیونکہ بیٹا کے جو لاسٹ لمحات تھے، اور لاسٹ جب لمحات تھے اس نے یہ ساری باتیں بیان کی مولانا کو میرے پیارے ناظرین۔ تو کیسے اس کا بیٹا تڑپ رہا تھا، بول رہا تھا جب میرے ابا جان آ جائیں گے میرا سلام ان تک پہنچا دینا، اپنی اماں جان کو کہہ رہا ہے، اور لاسٹ لمحات میں پڑا ہوا تھا میرے پیارے دوستو۔ ادھر مولانا اس قادیانی کے پیچھے لگے تھے دین کو بچانے کے لیے میرے دوستو۔ کیسے آج تک ہمارے دین ایسے نہیں بچائے میرے دوستو، اسلام ایسے نہیں پھیلائے، کیونکہ اسلام کو پالنے والے پوسنے والے دوستو، اس کی دین کی حفاظت کرنے والے کافی اولیاء آئے ہیں۔ اور آج بھی دوستو، آج کے دور میں بھی اگر کہیں آپ دیکھو گے، جب تک دین کی حفاظت میں ہمارے بزرگ اولیاء عالم لگے ہوئے ہوں گے دوستو، وہ کبھی بھی ہمارا دین پیچھے جھک نہیں سکتا، نیچے پیچھے نہیں ہو سکتا، کیونکہ ہمارے دین میں آج بھی میرے پیارے دوستو دین پہ مر مٹنے والے ہیں، اپنی جانوں کا پرواہ نہیں کرتے۔ تو میرے پیارے دوستو جب یہ بات ساری ہو گئی تو مولانا نے جب یہ سنا کہ بیٹا مجھے انتظار کر رہا تھا وفات ہو گئی، اور کہہ رہا تھا، اس کی اماں نے بولا کہ آپ کو وہ بولا تھا میرے سلام میرے بابا تک پہنچا دینا۔ تو مولانا نے جب یہ سنا تو فوراً اپنے بیٹے کی قبر پر گئے اور دعا مانگنے لگے، اے اللہ ختم نبوت کے وسیلے سے میرے بیٹے کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے میرے پیارے اللہ۔ تو دوستو یہ قبر پہ جا کے یہ دعا کی ہے مولانا نے۔ تو مولانا دعا مانگ کر گھر واپس آئے تو رات بیٹے کو خواب میں دیکھا، بیٹے نے اپنے ابا سے ملاقات کی خواب میں میرے پیارے ناظرینوں، اور کہا کہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم، ختم نبوت کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ نے میری قبر کو جنت کا باغ بنا دیا۔ سبحان اللہ میرے پیارے دوست۔ تو یہ تھا میرے دوستو، اور ان کی اماں نے ان کی ساری بات بتائی کہ آپ کا بیٹا کیسے وفات پائی۔ تو ختم نبوت کے اس مجاہد کو دنیا مولانا غلام گو سے ہزاروی رحمت اللہ علیہ کے نام سے جانتے ہیں، جو کہ میرے پیارے دوستو مولانا غلام گو سے ہزاروی رحمت اللہ علیہ کے نام سے مشہور بھی ہیں میرے پیارے دوستو۔ تو یہ ایمان کی طاقت ہوتی ہے دوستو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی اپنے اعمال بچائے۔